अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फ़अक़रूहा फ़क़ाल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासत अय्यामिन ज़ालिक वअदुन गैरु मकज़ूब। फ़लम्मा जाअ अम्रुना नज्जैना सालिहन वल्लज़ीना आमनू मअहू बिरहमतिन मिन्ना व मिन ख़िज़्यि यौमिइज़ इन्न रब्बक हुवल क़वियुल अज़ीज़। फ़अख़ज़ल्लज़ीना ज़लमुस्सैहा फ़अस्बहू फ़ी दियारिहिम जासिमीन कअन लम यग़नव फ़ीहा अला इन्न समूद कफ़रू रब्बहुम अला बुअदन लिसमूद। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन। सुम्मा अम्मा बअद। मयारजल बलोच राजे मीरो मंगे बच्चो मुलूके मातु गुहारो में मेहरबान चुको औलाद। फ़अक़रूहा सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबरिश नज़र व सालेह अलैहिस्सलाम कीनगे बुनियाद सर वो अल्लाह रसूल दुश्मन ये बुनियाद सर फ़अक़रूहा गिफ्तिश कुश्तर व जत प्रूश्त कुश्त हुश्तर गिश्तर व तरतीब हमशी की चूँकि टूहें बुरजें सहदारी जानवरी इपादान गुड्डंत मशमे बलूची में इलाके उछना टीट कनक टीटश कुर्त वक्ती के हुश्तरश कुश्त फ़क़ाल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासति अय्याम। ओ मेरी कौम नुसे रोज शुमारा फ़कत ज़िंदगी मोह मोहलत अस्त बस सलासत अय्याम बस से रोज बस दिगी शुमे जिंदा शुमे राजो मुल्क कौम ज़िंदगी दिगी गिश्तरी वक्ती न बचता फ़कत से रोज ये साईं रोचा शार बरत पिचरे तो हरच ऐशियो अय्याशियो कुफ्री शिरकी हरची कुर्त कनत पे कनत से रोचा बच में केस खलास ज़ालिका वअदुन गैरु मकज़ूब। एक हंची कौली के द्रोग बंद करेगे नबी गुड़ा न गुशित के हाँ बारे से रोच वो पूरे गुड़ा खुजनती रब अज़ाब इन नौबत ने गुड़ा फरमान का फलम्मा जाअ अम्रुना वक्ती के मन अल्लाह है ईशानी अजाब देगे हमा वक्त फुर्सत फैसले नौबत के अहद गुड़ा चीगू नज्जैना सालिहन वल्लज़ीना आमनू मअहू बिरहमतिन मिन्ना गुड़ चौथी रहमत मेहरबानिया के मनी अल्लाह तरफा हंसते के हंसते फरमान का मश सालिह अलैहिस्सलाम मारा निजात दा व सालिह हमराहिया हमा कसान की ईमान कबूल करतत आयाना हमा निजात दात। अच्छा ई तबाहिया रखता जद्दो चीज़ यकी च आरूच अज़ाब व मिन ख़िज़्यि यौमिइज़ च आरूच रसवाइया बलाह बलाहिन शतक बलाह बलाहिन नवाब बलाह बलाहिन बीर मोतबर मज़मज़ने नामी मर्दों दूध कमाली मर्दों कब तक दस बसरी सर पसरी चीरता रहता बांडमानी चीराया द्राचुदारानी चीरा चीरता रहता हो कब तक कस्सी न बच्चे इन्न रब्बक हुवल क़वी हो पैगंबर बिज़ान बुगोश इन्न रब्बक हुवल क़वी तई रब ज़ात क़ुव्वत ज़ूर वाहुंद ताकत कुव्वत तमाम अल्लाह दस्तकारात वो फ़कत अल्लाह रास्ता अजीज़ हमा ज़ात के हिजबा नज़ूर नबी हिजबा कमज़ोर करग नबी हिजबा दरमांदा करग नबी जंद पंद करग नबी व अख़ज़ल्लज़ीना ज़लमुस्सैहा फ़अस्बहू फ़ी दियारिहिम जासिमीन। गुड़ा ए ज़ालिमाना यक तवारिया यक चीहालिया यक कूकारिया मां पतात गैबी फरिश्ते अल्लाह हुक्म मुताबिक फरियाद यकी कान ची कशित फरिश्ते कि चहमीर फरिश्ते किन कान चु चीहाले सबबा फ़अस्बहू फ़ी दियारिहिम जासिमीन। आइनी हालत हबीबू की होती लोगा निता कब ततम पा दिन पचेर
دیم پچیر کبتت تمام شكون دیم کبتت و چون کبتتا كأن لم يغنوا فيها حالت شمشت کی گوشه هجبه مردمی نبوتا یک دمانی گب یک چیحالی خبره نوبت تا اذا رسد که گوشه اذا و هجبه مردم نبوتا این ملک و میدان و دن و دگر خالی بوتا الا ان ثمود كفروا ربهم ها ای ثمودیاں ای قوم مردمہ وہ تھی رب بابتا کفر راہ زورتا ہمیں کفر راہش زورتا ہمیں کفر راہ شتگان تو ہمیں کفرش یلا نداتا الا بعدا لثمود الله رحمتا دوری بیت دوری بوت بیت بوغای لثمود با قوم ثمودا کہ آیا اللہ رسول خبر نازو گو اللہ رسول ہر خبر پا جنگ و جیڑو پا اختلاف پاداتا ہر چیز تہا انائش کو وہ اللہ رسول دروگ بند قرار دے اللہ رسول نافرمانی کنگ اللہ آیتانی توہین کنگا آیان آخر الامر پا دین پا چھر دور دا و دائم و ابد چا اللہ رحمت و نعمتا بے بہر و اللہ عزب شکار متدورا ہر قومی کے اے راہ رب ای انجام و عاقبت ہم حبیبی توری مدینہ منورہ یہود ببا منافقین ببا مکہ مشرک ببا کشکر ایدگی کافر و منکرین قبائل ببا ایران مجوسی ببا و روم تسلیسی عقید مشرک ببا انجام تمام انہیں نیستی تو نیستی بود دنیا ہم نیست گو ہمیں دھنکا مرچی دیوان فرصت اثر بود وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.